अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू में भली कार मां सनाउल्लाह हाशमानी अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। नाज़रीन, प्रोग्राम जे अॼु पहिरें हिसे में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पार्लियामेंट मेंबरनि जी गिरफ़्तारियुनि खां पोइ अॼु PTI खे पार्लियामेंट में ई पार्लियामेंट जो तक़दुस यादि आयो आहे ऐं अॼु अपोज़िशन ऐं हुकूमत सां हिकु आवाज़ु ॾिठी, उहो हुयो पार्लियामेंट जो तक़दुस, जिते अॼु ॻाल्हियूं थियूं आहिनि। ऐं अॼु बिलावल भुट्टो ज़रदारी हिकु तजवीज़ ते जेको आहे उहो अॼु क़ौमी असेंबली मां चार्टर ऑफ पार्लियामेंट जो ठहराव जेको आहे उहो मंज़ूर कयो वियो आहे ऐं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहिबु अॼु स्पीच कई। उन्हनि चयो त आइन जी बालादस्ती खां सवाइ को बि इदारो नथो हली सघे ऐं गॾोगॾु पार्लियामेंट में सिक्योरिटी जी नाकामी ते स्पीकर जेको आहे उहो सार्जेंट आर्म्स खे जेको आहे उहो मुअतल करे छॾियो आहे। ऐं सादिक जो चवणु हो त पार्लियामेंट अंदरि घिड़ी मेंबरनि खे गिरफ़्तार कयो वियो त बाक़ी छा बचियो। ॿिए पासे PTI स्पीकर क़ौमी असेंबली अयाज़ सादिक ते जो आहे अदम एतमाद जो इज़हार बि करे छॾियो आहे। पाण इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अॼु असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर तजिया निगार सीनियर सहाफ़ी मारिया मेमन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी सलाम मैडम, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मैडम, आज जो है वो कौमी असेंबली में एक करारदाद मंजूर हुई है चार्टर ऑफ पार्लियामेंट के नाम से। आप समझती हैं जो 2 रोज़ कबल हुआ पार्लियामेंट के अंदर, उसके लिए ये काफ़ी है कि आप चार्टर ऑफ पार्लियामेंट कर लें सिर्फ? मेरे ख्याल है ये काफ़ी नहीं है। इसकी वजह ये है क्योंकि हमने देखा कि जिस तरह की सीरियसनेस इस पूरे मामले के ऊपर दिखाई जानी चाहिए थी वो हमें नज़र नहीं आई। PMLN इस मामले के ऊपर उनकी राय तकसीम थी। स्पीकर साहब कह रहे थे कि उनके इल्म में नहीं है, हुकूमत के बाकी वजीर कह रहे थे कि जो हुआ ये ठीक हुआ, स्पीकर साहब कह रहे थे कि ये ठीक नहीं हुआ है और इसके अलावा उन्होंने कुछ पार्लियामेंट के अमले को सस्पेंड कर दिया। बाकी सीनियर वज़रा बैठकर इस वाक़े की तौजीहात देते रहे। तो PMLN की तरफ से तो मिक्स्ड रिएक्शन था। पीपल्स पार्टी की तरफ से हमने देखा कि उनकी सेकंड टियर लीडरशिप की जानिब से बड़ी धुआंधार तकारीर की, लेकिन आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जो अपनी तकरीर में उस वाक़े का जिक्र नहीं किया है। तो उसके बाद अगर हम देखें कि जिस तरह की कंडमनेशन चाहिए थी, जिस तरह का इस पे इज्तिमाई रद्द-ए-अमल चाहिए था, वो नज़र नहीं आया। अब ऐसा लग रहा है कि बस चूंकि रात पे ही बात गई तो एक करारदाद पास करके इस तरह की तकारीर करके मामले को रफा दफा कर दिया जाए, लेकिन नहीं, अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा दरवाज़ा खोल दिया गया जिसके रिसीविंग एंड पे आज तहरीक इंसाफ है। और अब चूंकि ये रिवायतें कायम हो गई हैं तो बड़ा मुश्किल होगा कि फ्यूचर के अंदर और दीगर जमातों के साथ इस तरह का सलूक हम नहीं देखेंगे। तो ये तो मुझे खाली बातचीत ज़बानी लफाजी लग रही है, कोई सीरियसनेस नहीं लग रही है। लेकिन ठीक है, चलें, टोकनिज्म के तौर पे अगर ये कर दिया जाए तो हर्ज नहीं। अच्छा मैडम, आज वफाकी वज़ीर अता तारड़ साहब कह रहे हैं कि पार्लियामेंट से के अंदर से गिरफ्तारियां नहीं हुई। दूसरी जानिब हमने देखा कि सार्जेंट आर्म को जो है वो उन्होंने मुअत्तल कर दिया स्पीकर साहब ने 4 महीने के लिए। अगर गिरफ्तारियां अंदर से नहीं हुई तो फिर ये मुअत्तली क्यों हुई? तो आप समझते हैं नून लीग के अंदर भी कोई तकसीम है, कोई रहनुमाओं के अंदर जो उनकी सेकेंड टियर लीडरशिप है? देखिए, जो हमारे मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन है वो मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन से ज़्यादा मिनिस्टर ऑफ डिस इंफॉर्मेशन है। सही। बहुत सारे मामलात के ऊपर उनकी जो राय है वो हकीकत के करीब नहीं रही। फॉर एग्जांपल, मुल्क के अंदर इंटरनेट की बंदिश हो, VPN का इस्तेमाल करना हो, फायरवॉल हो, उसके ऊपर वजीर साहब की बदलती स्टेटमेंट्स हैं। हमने देखा कि तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने की जब बात थी तो वजीर साहब ने आके अनाउंस कर दिया, लेकिन उसके बाद पार्टी पीछे कई कदम पीछे हट गई। तो उनके कहने से अब क्या उस बात को हम हतमी समझें, पार्टी पॉलिसी समझें, उनकी ज़ाती राय समझें, क्या उनके कहने की जो बात है उसमें पार्टी भी उनका साथ देगी या नहीं देगी, हमें मालूम नहीं है। ये बात बड़ी वाज़ेह है कि रात के वक्त पार्लियामेंट की बत्तियां बंद की गई, लोग ज़बरदस्ती अंदर घुसे, पार्लियामेंट के अंदर से पार्लियामेंटेरियन को गिरफ्तार किया गया, बिला वजह गिरफ्तार किया गया, कोई उनके ऊपर क्या नाम है इल्ज़ामात नहीं थे। अगर सख्त तकरीर की वजह से किया गया तो गंडापुर साहब तो कुछ अरसे की हमने देखा कि वो गायब जरूर हुए, लेकिन वो तो आराम से अपने उमूर ममलिकत सर अंजाम दे रहे हैं। अगर तो कोई FIR करनी है उस शायरी स्पीच की तो वो तो गंडापुर साहब के ऊपर होनी चाहिए, लेकिन उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है। तो जो बाकी लोगों के ऊपर मुकदमा है इसका ना कोई सर है ना कोई पैर है, और हुकूमत तो बिल्कुल हेडलेस चिकन की तरह है। उनको ना उनसे कोई पूछता है, ना उनको कोई कुछ बताता है, ना उनसे कोई इजाजत लेता है, ना उनसे कोई मशवरा लेता है, ना उनको पता है कि हो क्या रहा है। मेरा ख्याल है उन्हें भी टीवी देखकर ही पता चलता है कि इस मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। अच्छा मैडम, आज बिलावल साहब ने अपनी स्पीच में कहा है कि आइन की बालादस्ती के सिवाय कोई भी इदारा नहीं चल सकता। तो हम कैसे मुमकिन बना सकते हैं आइन की बालादस्ती को? देखिए, ये बातें असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर बिलावल साहब करते तो हैं, लेकिन उसके ऊपर जो हम प्रैक्टिकली अमल होता हुआ देखते नहीं है। 2 सूबों के अंदर इलेक्शन डिले किया गया, KP और पंजाब के अंदर आइन को वायलेट किया गया।
آج بلاول صاحب نے ان گرفتاریوں کا ذکر نہیں کیا ہے. آگے بڑھنے کی بات کرتے لیکن جب تک پیچھے سے یہ کلوجر نہیں ہوگا آگے کیسے بڑھیں گے. تو پیپلز پارٹی کا جسے کہتے ہیں نا رننگ ود دا ڈیئر اینڈ ہنٹنگ ود دا ہیئرز، یعنی کہ آپ نے مظلوم کے ساتھ بھی رہنا ہے اور ظالم کی پشت پناہی بھی کرنی ہے. یہ کچھ ویسا ہی مثال ہے ان کی. وہ کسی ایک طرف کھڑے نہیں ہو رہے، وہ فینس پہ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ مذمت کر بھی دیتے ہیں لیکن ایکٹیولی اپنے اتحادیوں کو روکتے نہیں ہیں یا اتحادیوں سے سوال پوچھتے نہیں ہیں یا ان سے بیٹھ کر بات کرتے نہیں ہیں کہ جی ادھر اس کو کس آپ تک ہم نے لے کر جانا ہے. تو مجھے یہ تقریریں صرف ورڈ آف ماؤتھ لگتی ہیں، ان میں کوئی سبسٹنس نہیں ہے. خوبصورت الفاظ ہیں، خوبصورت سوچ ہے، خوبصورت ادائیگی ہے، لیکن کیا یہ تقریریں ہی ہیں؟ ان میں کوئی عملی اقدام ہوگا؟ عملی اقدام ہوتا ہوا تمہیں نظر نہیں آتا. اچھا میڈم، تو پھر کیا پولیٹیکل پارٹیز کے اندر ڈائیلاگ ہوں گے اب پی ٹی آئی، کیونکہ پی ٹی آئی کے بانی کی جانب سے بھی یہ اشارہ آیا ہے کہ وہ اب باتیں نہیں کریں گے، کسی کے ساتھ بھی نہیں کریں گے، تو معاملات آگے کیسے بڑھیں گے؟ دیکھیں، اس ملک کی ستم ظریفی یہی ہے کہ سیاستدان ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کو استعمال کر کے اور سہولت کاری کر کے اقتدار میں آنا چاہتے ہیں. اپنے ووٹرز، اپنی کانسٹیچوئنسی کے اوپر بھروسہ نہیں رکھنا چاہتے ہیں. اپنی جو سیاست ہے اس کے اوپر انہیں یقین نہیں ہوتا، اور سب سے زیادہ اپنی پولیٹیکل کلاس کے اوپر اعتبار نہیں ہوتا. ہمیں عمران خان صاحب کو جہاں وہ بات کرتے ہیں کہ میں مقتدرہ سے گفتگو کروں گا، ان کو سیاسی لوگوں سے بھی بات کرنی ہوگی. برا سے برا سیاسی اپوننٹ بھی کسی بھی ڈکٹیٹر سے یا کسی بھی مقتدرہ کی پالیسیوں سے بہتر ہوتا ہے. جو آپ کی سیاسی کلاس ہوتی ہے ان کے دل میں رحم ہوتا ہے، وہ آگے بڑھ کے ایک دوسرے کے لیے گنجائش نکالتے ہیں، اسپیس نکالتے ہیں، ایک دوسرے کو فیس سیونگ دیتے ہیں. شاید سب کچھ آپ کی شرائط کے اوپر نہ ہو یا آپ کو بھی سب کسی کی کچھ شرائط ماننی پڑ جائیں، لیکن ہمیشہ جو ڈائیلاگ ہے وہ پولیٹیکل کلاس کے ساتھ ہی ہونا چاہیے ہے اور اسی سے رستہ آگے نکلتا ہے. اچھا میڈم، پی ٹی آئی نے جو ہے وہ اسپیکر پہ بھی عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ وہ ان کو اعتماد نہیں رہا اسپیکر پہ، اس سے کوئی فرق پڑ سکتا ہے حکومت پہ؟ نہیں جی، اس وقت تحریک انصاف جو ہے اس کے اعتماد کرنے نہ کرنے سے تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے. اس وقت اسپیکر صاحب بڑی ہی مضبوطی سے اپنی نشست کے اوپر ہیں. اسپیکر کے اوپر تو ماضی میں ہمیشہ سیاسی جماعتیں عدم اعتماد کا اظہار کرتی ہی رہی ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے، نہ یہ کوئی پہلی مرتبہ ہے، نہ نہ ہے کوئی آخری مرتبہ ہے. تو میں اس کو کچھ زیادہ لفاظی سے بڑھ کے کچھ نہیں دیکھتی. اسپیکر صاحب ہیں، اپنی سیٹ پہ براجمان ہیں، وہ اس نظام کے اندر اس جو ہاؤس ہے اس وقت اس کو چلانے کی ذمہ داری ہے. جب تک یہ نظام رہے گا اسپیکر صاحب مجھے تو اپنی جگہ نظر آتے ہیں. بس میڈم آخر میں مولانا صاحب پہ بھی آپ سے کمنٹ لینا چاہوں گا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں اپوزیشن میں ہوں. کچھ دن پہلے ہم نے دیکھا کہ انہوں نے وزیر اعظم سے ملاقات بھی کی، صدر مملکت سے بھی ملاقات کی. تو آپ کو مولانا صاحب کہاں اسٹینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیں، حکومت کے پاس اتحادیوں کو یا اپوزیشن میں بیٹھے لوگوں کو دینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے. اپوزیشن میں بیٹھی جماعتوں کے پاس اتحادیوں کو کھینچنے، اپنی طرف راغب کرنے کے بہت کم انسینٹیوز ہوتے ہیں. تو اس وقت اگر کوئی انسینٹیو ہے دے سکتی ہے تو وہ تو حکومت ہی دے سکتی ہے. تحریک انصاف کیا دے سکتی ہے جے یو آئی کو؟ کچھ بھی نہیں دے سکتی سوائے اس کے کہ ایک طریقے سے بس ایک سیاسی بیانیے کے طور پہ وہ اگر ساتھ چل پائیں. تو حکومت ظاہر سی بات ہے مولانا صاحب کو ہر طریقے سے رجھانے کی، ان کو اپنی طرف راغب کرنے کی کوشش بھی کرے گی. یہ تو مولانا نے اپنی لانگ ٹرم سیاست کا فیصلہ خود کرنا ہے کہ وہ موجودہ چھوٹے طور پہ کوئی سمجھوتے کر کے پارٹ ٹائم ابھی کوئی بینیفٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اس نظام کو جو بہت ہی کمزور وکٹ پہ کھڑا ہے اس کو اپنا کندھا نہ دے کر اپنی سیاست کو کیا آگے لانگ ٹرم اس کی پلاننگ کرنا چاہتے ہیں. یہ فیصلہ تو مولانا صاحب نے کرنا ہے. ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہوئے لگتا یہی ہے کہ شاید موسٹ پروبیبلی وہ اپنا وزن حکومت کے پلڑے میں ڈال دیں. لیکن اگین پاکستان کے اندر دیر ہیز بین اے لاٹ آف فرسٹ، بہت ساری نئی چیزیں بھی ہوئی ہیں. مولانا صاحب حکومت کے ساتھ اگر نہیں جاتے تو وہ یقیناً ایک بہت بڑا پولیٹیکل شاک ضرور ہوگا. حکومت کے ساتھ نہ جانا، اپوزیشن کے ساتھ جانا اس موقع پہ، خاص طور پہ جب ان کے ووٹ بڑے کلیدی ہیں آئینی ترامیم کے لیے. سو ٹھیک ہے، لیٹس سی، ویٹ اینڈ واچ کہ مولانا صاحب کیا فیصلہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ماریہ میمون صاحبہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین، سینئر صحافی، سینئر تجزیہ نگار ماریہ میمون صاحبہ جی اواں ڳالھ ٻول ٻدھی، انہनि पंहिंजो नुक़्ता नज़र अवां जे साम्हूं रखियो. नाज़रीन، प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे. वठूं था मुख़्तसिर ब्रेक ऐं ब्रेक खां पोइ पाण ॿीहर हाज़िर थियूं.